चलें जरा तस्वर करते हैं, हम वक्त में कोई 30,000 साल पीछे जा रहे हैं। एक घना कदीम जंगल, हर तरफ अजीबो-गरीब जानवरों की आवाजें गूंज रही हैं। अच्छा, इस मंजर में कबलस तारीख के इंसान की क्या तस्वीर जहन में आती है? क्या वो एक वहशी है, कंधे पर गर्ज उठाए, बस हर वक्त बका की जंग लड़ता हुआ एक दरिंदा, या कुछ और? आज हम आसारे कदीमा के सबूतों की रोशनी में इस रवायती तस्वीर को चैलेंज करेंगे और अपने आबाओ अजदाद की हैरत अंगेज हद तक पेचीदा जिंदगी का राज जानने की कोशिश करेंगे। तो क्या ये जिंदगी सिर्फ भूख, खौफ और मौत का एक ना खत्म होने वाला सिलसिला थी, या इसमें मोहब्बत, कुर्बानी और हमदर्दी के लिए भी कोई जगह थी? देखें, इस सवाल का जवाब हाँ या ना में नहीं है। हकीकत किसी एक इंतहा पर नहीं है, बल्कि उन दोनों के दरमियान एक बहुत वसीं और रंगीन दुनिया में मौजूद है, जो हमारे तसव्वुर से कहीं ज्यादा पेचीदा है। तो चलें, इस दुनिया की गहराई में उतरकर देखते हैं। 17वीं सदी में एक मशहूर फलसफी थे, थॉमस हॉब्स। उन्होंने कहा था कि रियासत के बगैर इंसान की जिंदगी गलीज, वहशियाना और मुख्तसर होती है। ये जुमला हमारे जहनों में कुछ ऐसा बैठ गया कि ये क़ब्लस तारीख के इंसान की पहचान ही बन गया। लेकिन सवाल ये है कि क्या आसारे कदीमा के ठोस सबूत इस फलसफियाना ख्याल की तायद करते हैं, या वो हमें एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ कहानी सुनाते हैं? अच्छा, इसी ख्याल को एक और चीज़ से बड़ी तक़वियत मिलती है, और वो है ये 35 साल की औसत उम्र का आंकड़ा। लेकिन ये आधा सच है। ये औसत इतनी कम इसलिए लगती है क्योंकि इसमें नौमौलूद बच्चों की बहुत ज़्यादा शरह इम्वात शामिल है। हकीकत तो ये है कि अगर कोई बच्चा जवानी की दहलीज तक पहुंच जाता तो उसके पास एक लंबी और भरपूर जिंदगी गुजारने का पूरा मौका होता था। कई शवाहिद तो ये बताते हैं कि वो 60, 70 या इससे भी ज्यादा उम्र पाते थे। और ये जो लंबी जिंदगियां थी ना, ये कोई खाली नहीं थीं। वो भी हमारे ही तरह मोहब्बत करते थे, नफरत करते थे, खुशियां मनाते थे और गम में आंसू बहाते थे। उनकी दुनिया भी दोस्ती, दुश्मनी, वफादारी और धोखे जैसे जज्बात से भरी हुई थी। वो महज जिंदा नहीं थे, वो एक भरपूर जिंदगी गुजार रहे थे जिसमें इंसानियत के बेहतरीन और बदतरीन दोनों पहलू शामिल थे। अब हम कहानी के एक ऐसे हिस्से की तरफ आ रहे हैं जो शायद आपको हैरान कर दे। ये एक ऐसी दरियाफ्त की दास्तान है जो हमें ये सोचने पर मजबूर करती है कि क्या हम वाकई अपने आबाओ अजदाद से ज़्यादा महज़ब हैं। ये कहानी है गैर मामूली हमदर्दी की, नाकाबिल यकीन महारत की और गहरी इंसानियत की। हमारी कहानी शुरू होती है बोर्नियो के घने पुरअसरार जंगलों में छुपी एक गार से। लियांग टीबू नामी इस गार तक पहुंचना आज भी कोई आसान काम नहीं है, लेकिन 2020 में चंद बहादुर माहिरीन आसार कदीमा ने इस चैलेंज को कबूल किया और वहां उन्हें एक ऐसी चीज़ मिली जिसने मेडिकल साइंस की तारीख को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। जब माहिरीन ने इस ढांचे का मुआयना किया तो सच में वो अपनी आंखों पर यकीन नहीं कर पाए। उन्हें एक ऐसी चीज़ मिली जिसकी वो कभी तवक्कु भी नहीं कर सकते थे। इस नौजवान की एक टांग गायब थी, और जहां से टांग काटी गई थी वहां हड्डी बिल्कुल साफ और हमवार थी। ये किसी जानवर के हमले या चट्टान गिरने का नतीजा नहीं हो सकता था। ये एक सर्जरी थी, और वो भी आज से 31,000 साल पहले। और मोजज़ा सिर्फ सर्जरी नहीं थी। हड्डियों के तज्ज़िये से पता चला कि ये शख्स इस ऑपरेशन के बाद कम से कम 6 से 9 साल मजीद जिंदा रहा। ज़रा सोचें तो सही, एक टांग के बगैर उस जमाने में इस शख्स ने अपनी बाकी जिंदगी कैसे गुजारी होगी? क्या वो अपने कबीले पर बोझ बन गया था, या उसने अपनी माजूरी को अपनी ताकत बना लिया था? देखें, इस शख्स को जिंदा रखने के लिए सिर्फ एक माहिर सर्जन का होना काफ़ी नहीं था। इसके लिए तो एक पूरे कबीले की मोहब्बत, उनकी मेहनत चाहिए थी। किसी ने उसके जख्मों को साफ किया होगा, शायद जंगली जड़ी बूटियों से इन्फेक्शन को रोका होगा, किसी ने उसके लिए खाना लाया होगा, और सबने मिलकर उसे जंगली जानवरों से बचाया होगा। ये इस बात का सबूत है कि हमारे आबा अजदाद एक दूसरे का कितना ख्याल रखते थे। और हाँ, ये कोई एक अकेला वाकया नहीं है। एक मशहूर माहिर आसार कदीमा है एंजेला लीवर्ड्स। वो साइबेरिया में ऐसे ही केसेस पर तहकीक कर रही हैं। वो एक 8,000 साल पुराने ढांचे का जिक्र करती हैं जो रीढ़ की हड्डी में तीर लगने के बावजूद कई साल तक जिंदा रहा। उनके मुताबिक ये सिर्फ और सिर्फ कम्युनिटी की गैर मामूली देखभाल से ही मुमकिन था। और शायद सबसे हैरान कुन बात तो ये है कि ये हमदर्दी का सिलसिला मौत के बाद भी नहीं रुका। इन माजूर अफराद को मुआशरे से अलग थलग नहीं किया गया, बल्कि मरने के बाद इन्हें पूरे एजाज के साथ दफनाया गया। इनकी कब्रों में वही औजार और जेवरात रखे गए जो किसी भी सेहतमंद और ताकतवर शख्स की कब्र में रखे जाते। ये इस बात का सबूत है कि इन मुआशरों में इंसान की कदर उसकी जिस्मानी ताकत से नहीं, बल्कि उसके वजूद से थी।
لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ اگر ایک طرف انسانیت کی یہ روشن مثالیں موجود ہیں تو دوسری طرف تاریخ کے اوراق خون سے بھی رنگین ہیں۔ اب ہم اس سکے کا دوسرا رخ دیکھنے والے ہیں، ایک ایسا رخ جو ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کر دے گا کہ انسان فطری طور پر کتنا ظالم بھی ہو سکتا ہے۔ کینیا میں ننتارک نامی ایک جگہ ہے، ایک خشک جھیل کے کنارے۔ وہاں ہمیں 10,000 سال پرانے ایک منظم قتل عام کے ثبوت ملتے ہیں۔ یہاں 27 افراد کی لاشیں ملی ہیں، جن میں مرد، عورتیں اور بچے بھی شامل ہیں۔ ان میں سے کچھ کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے اور کئی کے سروں پر گہری چوٹوں کے نشان تھے۔ یہ ایک خوفناک منظر ہے جو گروہی تشدد کی قدیم ترین تاریخ بیان کرتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں افریقہ کے دل کی طرف، وادی نیل، وہ جگہ جہاں دنیا کی عظیم تہذیبوں نے جنم لیا۔ یہاں ہمیں جبل صحابہ نامی ایک 13,000 سال پرانا قبرستان ملا ہے، جو طویل عرصے سے قبل از تاریخ کی جنگ کی سب سے بڑی مثال سمجھا جاتا رہا ہے۔ پہلے تو سائنسدانوں کا یہی خیال تھا کہ جبل صحابہ کے یہ تمام لوگ ایک ہی بڑی جنگ میں مارے گئے تھے، لیکن جب حال ہی میں نئی ٹیکنالوجی جیسے ڈیجیٹل مائکروسکوپی کی مدد سے ان ہڈیوں کو دوبارہ دیکھا گیا تو ایک بالکل ہی الگ اور چونکا دینے والی حقیقت سامنے آئی۔ یہ ایک جنگ نہیں تھی، بلکہ یہ کئی نسلوں تک چلنے والی ایک خونی دشمنی تھی۔ ذرا اس شخص کے بارے میں سوچیں جس کی پسلیوں میں ایک پرانا بھر چکا زخم ہے اور اسی کے ساتھ اس کے سر پر ایک تازہ اور مہلک زخم بھی ہے۔ کیسی رہی ہوگی اس کی زندگی؟ ہر وقت خوف اور غیر یقینی کی حالت میں جینا کیسا لگتا ہوگا؟ جبل صحابہ کی کہانیاں ہمیں بتاتی ہیں کہ ان لوگوں کے لیے تشدد زندگی کا ایک معمول بن چکا تھا۔ تو ایک طرف ہمدردی اور قربانی کی ایسی لازوال داستانیں ہیں اور دوسری طرف نفرت اور تشدد کی اتنی خوفناک کہانیاں۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک ہی دور کے انسانوں میں یہ دو شدید متضاد جذبے ایک ساتھ موجود ہوں؟ اس سوال کا جواب ہی شاید انسانیت کا سب سے بڑا راز ہے۔ دیکھیں، لمبی زندگی ایک نعمت بھی ہوتی ہے اور ایک امتحان بھی۔ یہ محبت اور خوشی کے لمحات بھی دیتی ہے اور غم اور تکلیف کے دن بھی دکھاتی ہے۔ ہمارے آباء و اجداد نے بھی اسی حقیقت کا سامنا کیا۔ ان کی لمبی زندگی ایک ایسا کینوس تھی جس پر ہمدردی کے خوبصورت رنگ بھی تھے اور تشدد کے گہرے خونی دھبے بھی۔ کبھی کسی میراتھن رنر کو دیکھا ہے، وہ دوڑ کے آخر میں تھکاوٹ اور درد سے چور ہوتا ہے، لیکن اس کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ ہوتی ہے۔ شاید ہمارے آباء و اجداد نے بھی درد کو اسی نظر سے دیکھنا سیکھ لیا تھا۔ ان کے لیے ہر مندمل زخم ایک تمغہ تھا جو ان کی بہادری اور برداشت کی گواہی دیتا تھا اور انہیں کمزور نہیں بلکہ اور مضبوط بناتا تھا۔ تو آخر ہم نے اس سب سے سیکھا کیا؟ ہم نے یہ دیکھا کہ انسانیت کی کہانی کوئی سیدھی سادی بلیک اینڈ وائٹ کہانی نہیں ہے۔ یہ ایک ایسی ندی ہے جس میں دو دھارے ساتھ ساتھ بہتے ہیں، ایک محبت کا اور ایک نفرت کا، ایک تعمیر کا اور ایک تخریب کا۔ سچ تو یہ ہے کہ ہمارے آباء و اجداد نہ تو کوئی فرشتے تھے اور نہ ہی شیطان، وہ ہماری ہی طرح کے پیچیدہ انسان تھے جن کے اندر اچھائی اور برائی دونوں کی بے پناہ صلاحیت موجود تھی۔ اور کیا یہ سچ نہیں کہ آج بھی ہم سب کے اندر ایک رحم دل انسان اور ایک خونخوار درندہ دونوں چھپے ہوئے ہیں؟ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو اپنی جان پر کھیل کر دوسروں کو بچاتے ہیں، اور دوسری طرف وہی لوگ ہیں جو بے گناہوں کی جان لینے سے بھی نہیں ہچکچاتے۔ یہ تضاد صرف ماضی کا حصہ نہیں ہے، یہ آج بھی ہماری دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ یہ انسانی فطرت کا بنیادی تضاد ہے۔ کیمبرج یونیورسٹی کے ماہرین کی ایک بات بڑی دلچسپ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ انسان کی سب سے بڑی خوبی اور سب سے بڑی خامی ایک ہی ہے، اور وہ ہے مل کر کام کرنے کی صلاحیت، یعنی تعاون۔ جب انسان تعاون کرتے ہیں تو عظیم تہذیبیں تعمیر کرتے ہیں، اور جب وہ تعاون کرتے ہیں تو خوفناک جنگیں بھی لڑتے ہیں۔ ہمارا تعاون ہی ہماری طاقت بھی ہے اور ہماری کمزوری بھی۔ تو آخر میں سوال یہی رہ جاتا ہے، کیا ہم واقعی اپنے ان غاروں میں رہنے والے آباء و اجداد سے بہت مختلف ہیں؟ کیا ہم نے واقعی ترقی کر لی ہے، یا ہم آج بھی اسی دوراہے پر کھڑے ہیں جہاں ایک راستہ ہمدردی کی طرف جاتا ہے اور دوسرا تشدد کی طرف؟ اس سوال کا جواب تاریخ کی کتابوں میں نہیں بلکہ شاید ہم سب کے اپنے اندر موجود ہے۔